बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत ऑफिशियल टीवी के नाजरीन को खुश आमदीद कहते हैं अपने चैनल में। पाकिस्तान का नया टैंक अल खालिद 2 तुर्की की साख्ता इलेक्ट्रॉनिक्स और ऑप्टिकल सेंसर सिस्टम के साथ है। इसमें पाकिस्तान असाल्ट राइफल, क्रूज मिसाइल, टैक्टिकल हथियारों, एटमी हथियारों से जैसे जंगी हथियारों की तैयारी तक तेजी से खुद कफालत की मंजिल की तरफ गामजन है। याद रहे कि पाकिस्तान ने चीन की मदद से हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला में तैयार करदा अल खालिद टैंक 2001 में पाकिस्तान आर्मी में शामिल कर लिया था। पाकिस्तान आर्मी की मुसद्दका इन्वेंट्री के मुताबिक इस वक्त 450 से ज़ायद अल खालिद टैंक पाक आर्मी में शामिल हैं। अल खालिद टैंक प्रोजेक्ट में पाकिस्तान का असल टारगेट इस टैंक के जदीद वर्जन अल खालिद 1 और अल खालिद 2 की तैयारी है। इस हवाले से अल खालिद टैंक की तैयारी के दौरान पाकिस्तान माहिरीन ने अल खालिद 1 और 2 की तैयारी से मुतल्लिक तहकीकाती और तकनीकी काम जारी रखा, क्योंकि पाकिस्तान का असल मकसद हदफ अल खालिद 2 मेन बैटल टैंक को पाकिस्तान आर्मी का सबसे अहम फाइल और ताकतवर टैंक बनाना। अवाइल 2014 में अल खालिद 1 और 2016 में अल खालिद 2 की बाकायदा प्रोडक्शन के लिए तैयारियां जोरों पर थीं, और फिर पाकिस्तान फौजी क़यादत का दूसरा टारगेट इस वक्त इंतहाई कामयाबी से हमकिनार हुआ, जब गोला बारूद की ज़्यादा गुंजाइश, फायर पावर में इजाफा, इंगेजमेंट रेंज की बढ़ोतरी और जदीद तर इलेक्ट्रॉनिक एंड ऑप्टिकल सिस्टम के साथ अल खालिद 1 की तैयारी कामयाबी से मुकम्मल हुई। और जुलाई 2020 से ताहाल पाक आर्मी में पहले से शामिल 450 अल खालिद टैंकों के साथ अब 100 से ज़ायद अल खालिद 1 टैंक भी पाकिस्तान आर्मी में शामिल हो चुके हैं, जबकि इस प्रोजेक्ट के अगले ताकतवर मॉडल अल खालिद 2 की प्रोडक्शन के लिए तकनीकी और मैकेनिकली वर्क तेज़ी से जारी है। अल खालिद 2 वर्जन में गोला बारूद की ज़्यादा गुंजाइश, इंगेजमेंट रेंज में मज़ीद इजाफा और मशीन गन से लेकर मार्टर गन और मेन तोप तक फायर पावर में तबाहकुन इजाफा किया गया है। कभी उम्मीद है कि साल 2023 तक अल खालिद 2 मेन बैटल टैंक पाक आर्मी की इन्वेंट्री में बाकायदा शामिल होगा। याद रहे कि अल खालिद और अल खालिद 1 मॉडल के टैंकों में यूक्रेन के आलमी शोहरत याफ्ता फर्म मशीन बिल्डिंग का 1200 हॉर्स पावर का 6 TD2 डीजल इंजन नस्ब है, जबकि इस न्यू वर्जन अल खालिद 2 में 1500 हॉर्स पावर का 6 TD3 मॉडल का ज़्यादा पावरफुल डीजल इंजन नस्ब किया गया है। अल खालिद 2 टैंक में सबसे अहम तब्दीलियाँ इसमें दफाई इलेक्ट्रॉनिक की आलमी शोहरत याफ्ता तुर्क फर्म के तैयार करदा अगली जनरेशन के जदीद इलेक्ट्रॉनिक आलात की तनसीब है, जिसमें फायर एंड एम्यूनिशन, ब्लास्ट कंट्रोल सिस्टम, इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर्स, मुवासलात का जदीद निज़ाम और लेज़र गाइडेड टारगेट फाइंडर सिस्टम शामिल है, जिससे इसकी सेल्फ डिफेंस की सलाहियत और दुश्मन के खिलाफ तबाहकुन अटैकिंग पावर में इजाफा हुआ है। दफाई माहिरीन के मुताबिक अल खालिद 2 में यूक्रेन की आजमूदा और तुर्की की कामयाब टेक्नोलॉजी के हामिल पार्ट्स की बदौलत ये नया वर्जन एक तबाहकुन पावर पैक टैंक बन गया है। ज़्यादा पावरफुल इंजन और ताकतवर पावर प्लांट की बदौलत इसमें दलदली ज़मीनों, रेगिस्तान के रेतले मैदानों और गैर हमवार रास्तों पर तेज़ी से नकलो हरकत की सलाहियत में भी बेहद इजाफा हुआ है, जबकि टैंक कोच और बर्ज का नया डिज़ाइन पहले मॉडलों के मुकाबले में ज़्यादा मजबूत और सेल्फ डिफेंस सिस्टम इंतहाई ताकतवर है। अल खालिद 2 मेन बैटल टैंक में तुर्की के तैयार करदा नेक्स्ट
جنریشن، الیکٹرونکس اور آپٹیکل سینسر کی تنصیب کے حوالے سے عالمی دفاعی ماہرین کے تبصرے بھارتی فوجی قیادت کے لیے بڑے خوف زدہ کر دینے والے ہیں۔ دفاعی مبصرین کے مطابق الخالد 2 ٹینک میں ترکی ساختہ الیکٹرونکس اور آپٹیکل سینسرز کی تنصیب کی بدولت پاکستان ان میں اپنے یا چینی ساختہ اینٹی ٹینک سسٹم کی تنصیب کے ساتھ ساتھ ترکی ساختہ اینٹی ٹینک ہتھیار بھی استعمال کر سکے گا، اور اس حوالے سے لیبیا یا ڈرون اور میزائل لانچروں سے داغے جانے والے ترکی ساختہ اینٹی ٹینک میزائلوں کی تباہ کن کارکردگی سے بھارت سمیت مغربی دنیا بھی خوف زدہ ہے۔ بھارت اور دشمنوں کے لیے بری خبر ہے کہ دوست چین اور برادر اسلامی ملک ترکی کے اشتراک سے تیار ہونے والا پاکستان کا نیکسٹ جنریشن 3000 کلاس میں بیٹل ٹینک الحیدر کی تیاری کے لیے کام بڑی تیزی سے جاری ہے۔ F-17 طیارے کس صلاحیت کے حامل ہیں وہ آپ کے ساتھ ہم ڈسکس کریں گے۔ یہ F-17 تھنڈر 9 اس کی جو عسکری نو ہے طیارہ ملک عوامی جمہوریہ چین کی مدد سے تیار کیا گیا تھا۔ کل پیداوار 86۔ اس کی پہلی جو پرواز تھی وہ 25 اگست 2003 سے شروع ہوئی تھی۔ جہاز کی پہلی تجرباتی پرواز 2003 میں چین میں کی گئی، جبکہ اس میں مزید بہتریاں لا کر 2006 میں ایک مرتبہ پھر اسے آسمانوں کی وسطوں میں چھوڑا گیا۔ 12 مارچ 2007 کو 2 جہاز پاک فضائیہ کے حوالے کیے گئے تاکہ ان کی پرواز کے مزید تجربات کیے جا سکیں۔ ان جہازوں نے 11 روز بعد اسلام آباد پہلا فضائی مظاہرہ بھی کیا۔ پاکستان ایرونوٹیکل کمپلیکس کامرا میں پیداوار کے آغاز کے بعد پہلی بار 23 نومبر 2009 کو یہ طیارے پاک فضائیہ کے حوالے کیے گئے۔ پاک فضائیہ 2010 کے اوائل سے F-17 جہازوں کے مکمل سکواڈرن کے ساتھ کام کر رہی ہے۔ اس کی بناوٹ، ابتدائی بناوٹ کے لحاظ سے یہ طیارہ امریکی ساختہ F-17 کی نقل تھا، جس پر امریکہ نے شور برپا کر دیا کہ میرے طیارے کی نقل نہیں اتاری جا سکتی۔ اس وجہ سے طیارے کی دوسری شکل F-17 اور معراج لڑاکا طیاروں سے قدر مشترک ہے۔ اس پورے منصوبے کی قیمت $500 ملین کے قریب ہے، جبکہ ایک جہاز کی قیمت $15 اور $20 ملین ہے۔ اسے پاکستان نے اس وقت بنانا شروع کیا جب امریکہ نے 1990 میں پاکستان سے 30 F-17 طیاروں کے پیسے ہڑپ کر لیے اور بعد میں پاکستان کے اوپر اسلحے کی خرید و فروخت پر پابندیاں عائد کر دیں۔ پاکستان کا کہنا ہے کہ وہ 150 جہاز خریدے گا، لیکن یہ شاید بڑھ کر 300 جہاز بھی ہو سکتا ہے۔ پاکستان اور چین کے علاوہ دوسرے ممالک نے بھی اسے خریدنے کی خواہش ظاہر کی ہے، اور ان میں الجزائر، مصر، بنگلہ دیش، مراکش، نائجیریا اور زمبابوے شامل ہے۔ جنگی حالات کے اندر اس طیارے کی کیا خصوصیات ہیں؟ اس طیارے میں 2 عدد کمپیوٹر نصب ہیں جو اس کے ریڈار یا زمین سے موصول ہونے والی معلومات کو ہوا باز تک پہنچاتی ہیں۔ پاک فضائیہ اطلاعی ریڈار استعمال کرنا چاہتی تھی، لیکن چین نے چند اہم وجوہات کی بنا پر اس کی جگہ چینی ساختہ ریڈار نصب کیا ہے، کیونکہ یہ ریڈار چینی اسلحے کے ساتھ موزوں ہے۔ اس میں 2 عدد میزائل سے خبردار کرنے والے یونٹ آگے کی طرف لگے ہیں اور ایک پیچھے کی طرف۔ یہ 60 کلومیٹر دور تک کسی بھی آنے والے میزائل کا پتہ لگا